पंजाब में स्मोक की सूरत हाल में बेहतरी। शहर को औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 276 रिकॉर्ड। फ़ज़ा में ज़हर आलूद ज़रात में कमी आने लगी। महकमा मौसमियात का आइंदा हफ्ते भी बारिश ना होने का इंदिया। तिब्बी माहिरीन की आवाम को लिबास और खुराक का ख्याल रखने की हिदायत। स्मोक की सूरत हाल में बेहतरी। आज से तमाम तालीमी इदारे खोलने का फैसला। दीगर शहरों के बाद लाहौर और मुल्तान डिवीजन में भी तालीमी सरगर्मियाँ शुरू हो जाएंगी। तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारे 8:45 बजे से पहले नहीं खुलेंगे। तालीमी इदारों को नए SOPs पर अमल दरामद करने का हुक्म। तलबा और असातिज़ा के लिए मास्क पहनना लाजमी करार। बैरूनी खेलों और हमनिसाबी सरगर्मियों पर पाबंदी होगी। ट्रैफिक के दबाव से बचने के लिए क्लास वाइज छुट्टी का वक्त मुतय्यन करने की हिदायत। पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़ तमाम सरकारी वसाइल को इस्तेमाल करते हुए ऐलान जंग करने की जो है वो बातें कर रहा है। रियासत के ख़िलाफ़ जहाद नहीं हो सकता और जो रियासत के ख़िलाफ़ जहाद करता है उसका अंजाम फिर रियासत जो है, रियासत से ना बड़ा कोई होता है। बानी PTI मकाफात अमल का शिकार है। PTI वाले मुल्क में फितना फसाद करना चाहते हैं। अली अमीन गंडापुर वसाइल को रियासत के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। रियासत के खिलाफ जहाद करने वालों का अंजाम बुरा होता है। अवाम उनकी मिस कॉल का सपोर्ट नहीं करेगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की DGPR में प्रेस कॉन्फ्रेंस। काहना जलसे के दौरान गाड़ियों के शीशे तोड़ने का केस। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी। ATC अदालत थाना बनावा में दर्ज मुकदमे में अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी किए। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मंजर अली गिल ने केस की समाअत की। निगरान हुकूमत में खरबों रुपए गैर आइनी खर्च करने का इंकशाफ। 8 खरब 65 अरब 15 करोड़ 40 लाख की रकम गैर आइनी खर्च हुई। दस्तावेजात के मुताबिक गैर आइनी रकम माली साल 2022-23 में खर्च की गई। इजाफी खर्च की गई रकम पंजाब असम्बली से मंजूर ही नहीं करवाई गई। ऑडिट रिपोर्ट मुकम्मल होने तक महकमा फाइनेंस तसल्ली बख्श जवाब देने में नाकाम रहा है। सरकारी दस्तावेजात में अखराजात गैर आइनी होने का इंकशाफ हुआ। पंजाब पुलिस स्मोक की रोकथाम के लिए इन एक्शन है। ज्यादा धुआं छोड़ने वाली 6259 गाड़ियों के चालान 391 बंद कर दी गई। 8 गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट मुअत्तल। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक 630 अफराद को 15,13,000 रुपये से ज़ायद के जुर्माने आयद किए गए। 143 अफराद को वार्निंग दी गई। शहर में स्मोक के असरात। फ़ज़ाई आलूदगी में कमी के बावजूद मरीजों में इजाफा। 24 घंटों के दौरान सुबह भर में 60,000 से ज़्यादा अफराद सांस की बीमारी का शिकार। लाहौर में 4,686 अफराद मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो गए। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को हिफाजती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। स्मॉग में कमी और मौसमियाती तब्दीली के असरात पर एजुकेशन अथॉरिटी से रिपोर्ट तलब। डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन एलिमेंट्री ने तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज़ को मुरास्ता भिजवा दिया। स्मोक को कम करने के हवाले से इक़दामात की रिपोर्ट फौरी महकमा तालीम को इरसाल करने की हिदायत। मुरास्ते में स्मोक की रोकथाम के हवाले से सरगर्मियों की तस्वीर भी भिजवाने की हिदायत की गई। चीफ मिनिस्टर डायलिसिस प्रोग्राम कार्ड की मंजूरी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। डायलिसिस के मरीज के इलाज के लिए फंड्स 10 लाख रुपए तक बढ़ा दिए गए। डायलिसिस के मरीजों के मुफ्त अद्वियात और टेस्ट यकीनी बनाने की हिदायत। पंजाब में मज़ीद डायलिसिस यूनिट कायम करने पर इत्तफाक। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन को सूबे भर में डायलिसिस सेंटर्स की कड़ी मॉनिटरिंग का हुक्म। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का होनियार स्कॉलरशिप प्रोग्राम। 68,000 से ज़्यादा तलबा तालिबात ने दरख्वास्तें जमा करवा दी। स्कॉलरशिप स्कीम में 65 यूनिवर्सिटीज़, 359 कॉलेजेस और 12 मेडिकल कॉलेजेस के तलबा ने अप्लाई किया। तर्जुमान महकमा तालीम के मुताबिक 130 अरब रुपए का होनियार स्कॉलरशिप प्रोग्राम है। तलबा की 4 से 5 साल तक की मुकम्मल ट्यूशन फीस अदा की जाएगी।
گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے پنجاب یونیورسٹی کے طلباء وفد کی ملاقات۔ گورنر نے طلباء کو درپیش مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ سردار سلیم حیدر کا کہنا ہے یونیورسٹیز میں تعلیم کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ طلباء تحقیق اور اختراع پر توجہ دیں۔ طلباء یونینز بحال ہونی چاہیے۔ ماضی میں طلباء یونین نے ملک کو بہترین سیاست دان دی ہے۔ صوبائی وزیر چودھری شافی حسین کی زیر صدارت اجلاس پنجاب سکلز ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے بورڈ اجلاس میں چھٹے اجلاس کے منٹس کی توثیق۔ بورڈ نے ایچ آر، آڈٹ اور فائنانس کمیٹیوں کے سربراہان کی تقرری کی منظوری دے دی۔ چودھری شافی حسین کا کہنا تھا معیاری فنی تعلیم کا فروغ مشن ہے۔ ٹیپٹا کے اداروں میں عالمی معیار کی ٹیکنیکل ایجوکیشن کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا سنڈیکیٹ اجلاس صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے اجلاس کی صدارت کی۔ الائڈ ہسپتال 2 فیصل آباد کے لیے اینستھیزیا مشینوں اور وینٹیلیٹرز خریدنے کی اجازت۔ فیصل آباد ٹیچنگ ہسپتال کے مختلف شعبہ جات کے مرمت کے لیے فنڈز کی منظوری دے دی گئی۔ سیکرٹری داخلہ پنجاب نور الامین مینگل کی زیر صدارت اجلاس کچے کے علاقے میں پولیس کو 2 ارب روپے مالیت کا جدید اسلحہ فراہم کرنے کا فیصلہ۔ سیکرٹری داخلہ پنجاب کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی کے لیے پنجاب میں 34 جوائنٹ چیک پوسٹیں تعمیر کی جا رہی ہیں۔ جدید اسلحہ بگدربند گاڑیاں پولیس کی استعداد میں اضافہ کریں گی۔ سیکیورٹی کے لیے پنجاب میں 34 جوائنٹ چیک پوسٹیں تعمیر کی جا رہی ہیں۔ انٹرنیٹ سروس کی رفتار کم کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے درخواست پر وفاقی حکومت سمیت دیگر کو نوٹس جاری کر دیے۔ جسٹس اقبال چودھری نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے توسط سے دائر درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں انٹرنیٹ کی رفتار کم کرنے اور وی پی این پر پابندی کو چیلنج کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ پی این آئی ایل کے تحت شہریوں کو بیرون ملک سفر سے روکنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ چیف جسٹس مثالیہ نیلم نے شہری منیر احمد کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے روزانہ کی بنیاد پر کیس سننے کی استدعا خارج کر دی۔ دیگر کیسز بھی سننے ہوتے ہیں، اس کو روزانہ کی بنیاد پر نہیں سن سکتے۔ اس کیس کو مرکزی کیس کے ساتھ سنیں گے، عدالت کے ریمارکس۔ تاریخی مسجد وزیر خان کی بارادری کی بحالی کے منصوبے پر کام کا آغاز۔ منصوبے پر 16 کروڑ روپے سے زائد کی لاگت آئے گی۔ بحالی منصوبے میں عمارت کے بنیادی ڈھانچے کا تحفظ پہلی ترجیح ہے۔ ڈی جی وال سٹی کامنہ لاشاری کا کہنا تھا کہ منصوبے کی تکمیل کے بعد یہاں ادبی سرگرمیاں شروع کی جائیں گی۔ فوڈ اتھارٹی کی صحت دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں۔ ٹیم کا سٹی ایریا میں آپریشن، 28 فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، 1,37,000 کے جرمانے۔ ڈاکٹر عاصم جاوید کا کہنا تھا کہ قوانین کی خلاف ورزی، صفائی کے ناقص انتظامات پر ایکشن لیا گیا۔ خوراک میں ملاوٹ اور جعل سازی کرنے والے عناصر کو ہرگز رعایت نہیں دی جائے گی۔ ایوان وزیر اعلیٰ میں اقبال انٹرنیشنل کانفرنس 2024 کا انعقاد۔ ایران، افغانستان، مصر، کویت، برطانیہ اور اسپین سے مندوبین کی شرکت۔ کلچرل انسٹیٹیوٹ تہران سعد خان کی سربراہی میں 31 رکنی وفد کا شاندار استقبال کیا گیا۔ صوبائی وزیر خزانہ مجتبیٰ شجاع الرحمان نے اپنے خطاب میں کہا کہ اقبال کے پیغام میں اخوت، مساوات اور احترام انسانیت کا درس ملتا ہے۔